सदर ट्रंप इस्लामाबाद मुज़ाकरात से पुरुमीद। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कोई खेल नहीं हो रहा, हम ईरान से संजीदा डील कर रहे हैं, जल्दबाजी में कोई बुरा मुआहदा नहीं करेंगे। ईरान के साथ हमारी डील ओबामा के मुआहदे से कहीं बेहतर होगी। जंग बंदी आज खत्म, मजीद तोसी का इम्कान बहुत कम है। डील ना होने की सूरत में जंग यकीनी है, फिर बहुत सारे बम फटना शुरू हो जाएंगे। ईरान की इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत के सवाल पर ट्रंप ने कहा मुझे नहीं मालूम, इन्हें वहाँ होना चाहिए, हमने वहाँ होने पर इत्तेफाक किया था। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूंगा, मुझे कोई एतराज़ नहीं। ईरान में कुछ अच्छे लोग भी हैं जिनसे बातचीत कर रहे हैं। ईरान की नई क़यादत समझदारी दिखाए तो उनका मुस्तकबिल खुद खुशहाल हो सकता है। ईरान ने मुझे इसराइल के खिलाफ जंग में नहीं धकेला, मेरा शुरू दिन से मौक़िफ़ था ईरान एटमी हथियार ना बनाए। मीडिया और माहिरीन 90% की बातें झूठी मन घड़त है। आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी मुआहदे तक बरकरार रखी जाएगी। बामायनी मुज़ाकरात के लिए वादों की पासदारी पहली बुनियाद है। ईरानी अवाम ताकत के जोर पर नहीं झुकेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान। कहा अमेरिका और ईरान के दरमियान एतमाद का बहुत फुकदान रहा है। अमेरिका ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना चाहता है। ईरानियों को अमेरिकी हुकूमत के रवैये से मुतल्लिक अच्छी तरह इल्म है। अमेरिका के मुतज़ाद इशारे ईरान के लिए तल्ख पैगाम है। मुश्किल हालात के बावजूद कौमी गैरत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कौमी वकार का तहफ़्फ़ुज़ और तामीर नौ हमारी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ कहते हैं अमेरिका से मुज़ाकरात जारी, जंग के लिए भी तैयार है। ईरान को अपने मुखालिफिन पर एतमाद भी किसी भी वक्त सूरत हाल मजीद बिगड़ सकती है। मौजूदा हालात में मुज़ाकरात अहम है, लेकिन कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी इक़दाम करना भी नागुज़ीर है। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा सैयद ख़ुतीबज़ादा का कहना है ट्रंप तज़ाज़ुज़ात से भरपूर ट्वीट्स करने के आदी हैं। इनके बयानात इस काबिल नहीं कि इन पर तवज्जो दी जाए। अमेरिका को लालची रवैया तर्क करना होगा, इसके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होने का इम्कान, अमेरिकी वफ़द शिरकत करेगा। ईरान ने मुज़ाकरात में शिरकत का फिलहाल फैसला नहीं किया। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तेज, फ्रीकेन से रवाबित जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में आला सतह का मुशावरती इजलास। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत के हवाले से सूरत हाल पर गौर। पाकिस्तान का मुज़ाकरात के इनेकाद को यकीनी बनाने के अज़्म का इरादा। इजलास में वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत आला हुकाम की शिरकत। वज़ीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफ़ीरों से अपनी मुलाकात पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत को यकीनी बनाने के लिए रवावत जारी रखने पर भी इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और यूरोपीय कौंसिल के सदर भी टेलीफोनिक राब्ता। मशरिक़ी वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल, इलाकाई और आलमी सलामती यकीनी बनाने के लिए बातचीत और सफारतकारी पर जोर। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया। यूरोपीय कौंसिल के सदर की अमल के लिए हर मुमकिन हिमायत की यकीन दहानी। अमरीकी नाकाबंदी मुज़ाकरात में रुकावट है। नाकाबंदी खत्म हो तो मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं पाकिस्तान ने अमन के लिए अपना किरदार अदा किया, मगर अमरीका पर एतमाद नहीं। अमरीका ने साबित कर दिया वो सिफारती अमल को आगे बढ़ाने में संजीदा नहीं। अमरीका ने जहाराना इक़दाम किए, जंग बंदी की खिलाफ वर्जियाँ की, पाकिस्तान को अमरीकी खिलाफ वर्जियों से आगाह कर दिया। अगर अमरीका और इसराइल जंग शुरू करना चाहते हैं तो हम तैयार हैं। पाकिस्तानी सालिसकार को बता दिया अमेरिका का मौक़िफ़ और मुतालबात बदलते रहते हैं, जो बातचीत की राह में रुकावट है। अमेरिका मुस्बत इक़दामात के बजाय इल्ज़ाम तराशियों में मसरूफ़ है। जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों का इल्ज़ाम भी हम पर डालने की कोशिश की। वाशिंगटन की सफारतकारी गैर मुस्तकिल और इल्ज़ामात पर मबनी है। आबनाए हुर्मुज़ में जो कुछ हो रहा है उसके जिम्मेदार अमेरिका और इसराइल है। अमेरिकी अफ़वाज की जानिब से भी किसी अहमकाना इक़दाम का ईरानी अफ़वाज जवाब देंगे। रूस और चीन के जिम्मेदाराना मौक़िफ़ के लिए इनके शुक्रगुजार हैं। आबना हुर्मुज़ में नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी पर अमेरिका ने ईरानी जहाज कब्जे में ले लिया। जहाज ने वार्निंग नजरअंदाज की। अमेरिकी बहरिया ने इंजन रूम में सुराख करके इसे रोका। अमेरिकी मैरियन जहाज पर मौजूद सामान की तलाशी। सेंटकॉम ने ईरानी जहाज पर हमले की वीडियो भी जारी कर दी। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरानी परचम बरदार जहाज को शुमाली बहरा अरब में बंदर अब्बास की तरफ जाते रोका। अमले की जानिब से हिदायत पर अमल न करने पर कार्रवाई की गई। अमेरिकी एहलकारों ने जहाज पर सवार होकर उसे तहवील में ले लिया। ईरान का कार्रवाई पर सख्त रद्द अमल। ईरान की जॉइंट मिलिट्री कमांड खातमुल अंबिया के तर्जुमान का कहना है अमेरिकी फौज की मुसल्लह डकैती का बहुत जल्द जवाब दिया जाएगा। अमेरिका ने ईरान के तजारती बहरी जहाज पर फायरिंग करके जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की। जहाज चीन से ईरान आ रहा था। अमेरिकी हमले के बाद ईरानी फोर्सेस ने अमेरिकी फौज के बहरी जहाजों पर ड्रोन से हमला किया है। मार्कायाम पाकिस्तानी क़यादत सिफारती महाज पर सरगर्म। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ईरान, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र और कैनेडियन वज़राए ख़ारजा से राब्ता। खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سے رابطے میں مسائل کے حل کے لیے فوری مکالمے اور رابطے پر زور، علاقائی امن کے فروغ کے عزم کا اعادہ، رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق۔ آسٹریلوی وزیر خارجہ نے ایران امریکہ مذاکرات میں پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا، سفارتی کوششوں اور مکالمے کے فروغ کے عزم کی تعریف۔ پاکستان کا خطے میں مذاکرات اور تعمیری سفارتکاری کے فروغ کے لیے کردار جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ مصر اور کینیڈا کے وزراء خارجہ نے بھی پاکستان کی سفارتی کوششوں کی حمایت کی۔ امریکہ کا خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کردار کا خیر مقدم۔ وزیر داخلہ سے قائم مقام امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات۔ محسن نقوی نے کہا، عام مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کی کامیابی کے لیے پرامید ہیں۔ تمام معزز مہمانوں کے لیے خصوصی سیکیورٹی اقدامات کیے گئے ہیں۔ ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات کے فروغ اور خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم سے ملاقات۔ کشیدگی میں کمی لانے کے لیے سفارتی اور مذاکراتی چینلز کے ذریعے پائیدار حل کی ضرورت پر زور۔ کہا، اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے تیاریاں مکمل کی جا چکی، غیر ملکی اور وفود کے لیے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے ہیں۔ تنازع کا دیر پا حل ہی خطے کے استحکام اور امن کا ضامن ہے۔ آبنائے ہرمز معاملہ، چین، سعودی عرب اور روس متحرک، جنگ بندی پر زور۔ بیجنگ کا ایرانی کارگو جہاز قبضے میں لینے پر اظہار تشویش۔ چین کے صدر اور سعودی ولی عہد کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ چینی صدر نے آبنائے ہرمز سے جہازوں کی معمول کے مطابق آمد و رفت برقرار رکھنے پر زور دیا۔ کہا، مشرق وسطیٰ کے تنازعات کو سیاسی اور سفارتی ذریعے سے حل کیا جائے۔ ترجمان چینی دفتر خارجہ نے کہا کہ موجودہ صورتحال ایک نازک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات میں چین تعمیری کردار ادا کرے گا۔ امید ہے افریقین ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے جنگ بندی کی پابندی کریں گے۔ کرملن سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ایران جنگ میں ثالث نہیں لیکن ضرورت پڑنے پر مدد کے لیے تیار ہے۔ روسی وزارت خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ہے کہ ایران کے خلاف جارحیت کے اثرات پورے خطے میں پھیل رہے ہیں۔ خلیج فارس کا بحران امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران کے خلاف بلا اشتعال کارروائیوں کا نتیجہ ہے۔ فرانسیسی صدر کی بھی امریکہ اور ایران سے کشیدگی کم کرنے کی اپیل۔ امریکہ ایران مذاکرات کا دوسرا دور، جڑواں شہروں میں سیکیورٹی انتہائی سخت، ریڈ زون ہر قسم کی ٹریفک کے لیے مکمل بند۔ ریڈ زون میں واقع تمام سرکاری دفاتر بند، ورک فرام ہوم کی ہدایت۔ روٹ کے دوران کورال سے زیرو پوائنٹ تک ایکسپریس وے سری نگر ہائی وے بھی ٹریفک کے لیے بند ہوگی۔ میٹرو بس سروس پیمز اسٹیشن تا پاک سیکریٹریٹ تک مکمل بند، بس اڈے بھی بند کر دیے گئے۔ فیض آباد میں تجارتی مراکز بھی بند رہیں گے۔ راولپنڈی اسلام آباد میں پبلک ٹرانسپورٹ کی بندش سے مسافر پریشان۔ ریلوے اسٹیشن راولپنڈی پر مسافروں کا رش بڑھ گیا۔ مسافر منزل تک پہنچنے کے لیے ریل کے سفر کو ترجیح دینے لگے۔ ٹکٹ لینے کی جگہوں پر لائنوں میں اہمیت کا حامل قرار۔ گلگت بلتستان کی مجلس قانون ساز کے عام انتخابات کے لیے نون لیگ پارلیمانی بورڈ کا اجلاس 23 رکنی پارلیمانی بورڈ کی صدارت نواز شریف نے کی۔ پارلیمانی بورڈ گلگت بلتستان کے عام انتخابات کے لیے پارٹی کے موزوں امیدواروں کا چناؤ۔ وزیر اعظم شہباز شریف، اسحاق ڈار، وزیر اعلیٰ مریم نواز اور دیگر پارٹی رہنماؤں نے اجلاس کے لیے آمد پر نواز شریف کا استقبال کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا بڑا فیصلہ، گندم فروخت کی حد ختم کر دی۔ چھوٹے آباد کار اب بغیر کسی پابندی کے گندم فروخت کر سکیں گے۔ فی ایکڑ 5 بوری کی شرط ختم کرنے سے ہاریوں کو بڑا ریلیف ملے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی گندم خریداری مہم تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا، تمام اہل آباد کار اپنی گندم سرکاری خریداری مراکز پر فروخت کریں گے۔ حکومت کو گندم فروخت کرنے والے آبادگار مستقبل کی سبسڈی کے اہل ہوں گے۔ سندھ میں فیول سبسڈی اسکیم کے تحت 3,976 گاڑیوں کے لیے 14 کروڑ 67 لاکھ روپے جاری، 11,980 ایل گاڑیوں کا ڈیٹا جمع۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی تصدیقی عمل تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا، ڈیٹا میں غلطیوں کی بنیاد پر تاخیر برداشت نہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کو اسلام آباد امن مذاکرات کی حمایت میں قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ اپوزیشن اور حکومت کی پیش کردہ قرارداد میں امن، استحکام اور علاقائی تعاون پر زور۔ پی ٹی آئی حکومت میں دوحہ امن میں پاکستان کے کردار کو سراہا گیا۔ کرتارپور راہداری کو تاریخی اقدام قرار دیا گیا۔ قرارداد میں اسلام آباد میں امن مذاکرات ہی پائیدار امن کا واحد راستہ قرار دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی زیر صدارت شعبہ تعلیم میں اصلاحات پر اجلاس۔ شرح خواندگی میں اضافے کے لیے دور افتادہ علاقوں میں کمیونٹی اسکولوں کے قیام کی تجویز۔ ڈبل شفٹ اسکول پروگرام میں توسیع، آئی ٹی اور اے آئی کورسز کے اجرا سے اتفاق۔ وزیر اعلیٰ کی انٹر ڈسپلنری ریسرچ سینٹر کے لیے 50 کروڑ روپے جاری کرنے کی ہدایت۔ کہا، کوشش ہے ایک بھی بچہ تعلیم کی بنیاد